अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूँ रोहिल इंतखाब और मैं हूँ ज़ारा अब्बास। सबसे पहले अब तक की हेडलाइंस। गद्दारी केस में साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ की सजाए मौत खत्म हो गई। सजा सुनाने वाली खुसूसी अदालत ही गैर आईनी करार। आर्टिकल 6 के तहत तरमीम का इतलाक माजी से नहीं किया जा सकता। लाहौर हाई कोर्ट के फुल बेंच ने परवेज मुशर्रफ की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया। कहा मुल्जिम की गैर मौजूदगी में ट्रायल गैर कानूनी और गैर इस्लामी है। क्रिमिनल लॉ स्पेशल कोर्ट तरमीमी एक्ट 1975 की दफा 4 कलअदम करार। हाई कोर्ट का फैसला बहुत अच्छा है, मुझे बहुत खुशी हुई है। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ का रद्द अमल। कहा हाई कोर्ट ने आइन और कानून के मुताबिक फैसला दिया है। मेरी तबीयत बेहतरी की तरफ गामजन है। सेहतयाबी के लिए दुआएं करने पर सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। तहरीक इंसाफ का वफद नाराज MQM को मनाने में नाकाम। खालिद मकबूल सिद्दीकी वजारत छोड़ने के फैसले पर कायम। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि हमें अपने तमाम वादे याद है, हुकूमत से ताउन जारी रखेंगे। असद उमर बोले कभी कभी इंसान का दिल करता है काबीना में ना बैठे, मैं भी 7 माह बाहर बैठ कर आया हूँ। हमारी कोशिश है कि खालिद मकबूल काबीना में रहे। फरवरी के पहले हफ्ते में वजीर आजम कराची आकर मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे। कराची के लिए 162 अरब से ज्यादा के मंसूबे होंगे। हुकूमत से अवाम ही नहीं उनके इत्तेहादी भी तंग हैं। हुकूमत ने अवाम की तरह इत्तेहादियों से किए गए वादों पर भी यू टर्न ले लिया। MQM के बाद अख्तर मेंगल भी सामने आने वाले हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा की गुजरात में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा मुल्की हालात के पेश नजर इस हुकूमत का जाना जरूरी है। ऑपोजिशन लीडर का मुल्क में होना जरूरी है। लोग पीपल्स पार्टी को अब बेहतर ऑप्शन के तौर पर देख रहे हैं। मांगे तांगे की ईंटें गिरना शुरू हो चुकी हैं। पहली ईंट MQM की हिली है। ये वाज़ेह है कि हुकूमत से मुल्क चलने वाला नहीं। लीगी रहनुमा जावेद लतीफ की आमदन से जायद असासा जात की तहकीकात में नैब लाहौर में पेशी के बाद गुफ्तगू। कहा मुल्क में इंतकाम का सिलसिला चल रहा है। नैब वही पूछगछ कर रहा है जो साल 2000 में की थी। तब भी वही असासे थे और आज भी वही है। नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी करप्शन केस में लीगी रहनुमा एहसन इकबाल के जिस्मानी रिमांड में 7 दिन की तौसी। एहसन इकबाल का एहतसाब अदालत के जज से मुकालमा। कहा मंसूबा पीपल्स पार्टी के दौर में मंजूर हुआ। उन्हें एतराज है कि प्रोजेक्ट नारोवाल में क्यों बना। क्या नारोवाल इसराइल या भारत का हिस्सा है। 40 करोड़ के प्रोजेक्ट को खंडर बना दिया गया। इसे दोबारा बहाल करने में अरबों रुपए लगेंगे। मंसूबा रोकने पर इमरान खान का ट्रायल होना चाहिए। इदारों के दरमियान तवाज़ुन की जरूरत है। फौज और अदलिया दोनों को अपनी हुदूद खुद देखनी चाहिए। इन दोनों इदारों का मुतनाज़ा होना तबाहकुन है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का ट्वीट। कहा फौज की मुखालफत से कोई सियासी लीडर नहीं बन जाता। फौज के बगैर आप अनारकी में चले जाएंगे। मशरिक़ वस्ता को ही देख लें। फवाद चौधरी का नवाज शरीफ की लंदन के रेस्टोरेंट में तस्वीर सामने आने पर तंज। कहा ये अस्पताल के ICU के मनाजिर हैं। खाओ पियो, बीमारी का इलाज इंतहाई इन्हिमाक से जारी है। कबायली अजला की तामीर और तरक्की हुकूमत की अवलीन तरजीह है। बास बैरूनी अनासिर इन इलाकों में इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। अवाम के साथ मिलकर ऐसे बैरूनी अनासिर की साजिशों को नाकाम बनाना है। वजीर आजम का खैबर पख्तूनख्वा के तरक्याती मंसूबों और इंजमाम शुदा इलाकों में तरक्याती मंसूबों से मुताल्लिक जायजा इजलास से खिताब में कहा कि इंजमाम शुदा इलाकों की अवाम को मुकम्मल तौर पर बाखबर रखा जाए। सूबाई हुकूमत से मिलकर मामलात को हल किया जाए। ट्रांसपोर्टर्स ने 9 रोज बाद हड़ताल खत्म करने का ऐलान कर दिया। रहनुमा गुड्स ट्रांसपोर्टर्स निसार जाफरी ने कहा है कि हमारे मुतालबात वफाक और सिंध हुकूमत ने मान लिए। ट्रांसपोर्टर्स ने पुरअमन हड़ताल में साबित कर दिया कि वो पुरअमन लोग हैं।
وزیر خارجہ شاہ محمود دوران ایران مکمل کر کے سعودی عرب پہنچ گئے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی تہران میں ایرانی صدر حسن روحانی اور وزیر خارجہ جواد ظریف سے ملاقاتیں۔ ایران امریکہ کشیدگی اور خطے میں امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ایرانی قیادت کا پاکستان کی امن کی کوششوں کا خیر مقدم۔ وزیر خارجہ کہتے ہیں پاکستانی سرزمین کسی جنگ کے لیے استعمال نہیں ہوگی۔ کینیڈا میں یوکرینی طیارے میں مرنے والوں کی یاد میں تعزیتی تقریب۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کی بھی شرکت۔ لوگ اپنے پیاروں کی تصاویر دیکھ کر روتے رہے۔ جسٹن ٹروڈو نے کہا کہ جب تک احتساب اور انصاف نہیں ہو جاتا سکون سے نہیں بیٹھیں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے جرمن وزیر مملکت کی ملاقات۔ مختلف شعبوں میں باہمی تعاون کو بڑھانے پر بھی بات چیت۔ باہمی دلچسپی اور علاقائی سیکیورٹی پر بھی تبادلہ خیال۔ بھارتی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی۔ بھارتی فوج کی جانب سے سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی پر شدید احتجاج۔ 11 جنوری کو بھارتی فوج کی فائرنگ سے ایک شہری شہید ہوا تھا۔ بھارتی اقدامات علاقائی امن اور سلامتی کے لیے خطرہ قرار۔ کوئٹہ زیارہ سمیت بلوچستان میں 2 روز کی بارش اور برفباری کے بعد ہر طرف برف ہی برف۔ کھولو میں 15 سال بعد ریکارڈ برفباری۔ کوئٹہ میں 13 انچ برف پڑی۔ کوئٹہ اور جوب میں مختلف حادثات میں 10 افراد جاں بحق۔ ندی نالوں میں طغیانی۔ سڑکیں بند۔ کوئٹہ ایئرپورٹ میں PIA کا طیارہ برف میں پھنس گیا۔ متعدد پروازیں منسوخ۔ برف کو صاف کرنے کے لیے رن وے بحال کر دیا گیا۔ آزاد کشمیر اور ایبٹ آباد میں بھی بارش اور برفباری۔ وادی نیلم میں برفانی تودہ گر گیا۔ ایک بچی جاں بحق، 3 افراد زخمی۔ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، سیالکوٹ، ملتان سمیت سندھ اور پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش۔ راجن پور، جھنگ، کبیروالا اور سکھر میں چھتیں گرنے سے 6 بچوں سمیت 7 افراد جاں بحق، متعدد زخمی ہو گئے۔ راولپنڈی کے برساتی نالے کا پانی اسکول میں داخل ہو گیا۔ اسکول میں پھنسے درجنوں طلبہ اور اساتذہ کو نکال لیا گیا۔ کراچی میں ٹھنڈی ہواؤں کے ڈیرے برقرار۔ 15 اور 17 جنوری کی رات پارہ 5 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرنے کا امکان۔ کراچی میں گیس بحران کے خلاف صنعتکاروں کا دھرنا رنگ لے آیا۔ SSGC کا کیپٹو پارک کی 50% گیس بحال کرنے کا اعلان۔ 4 صنعتوں کو جاری نوٹس بھی واپس لے لیے گئے۔ SSGC سے مذاکرات کامیاب ہونے پر صنعتکاروں نے دھرنا ختم کر دیا۔ حمزہ شہباز کی رمضان شوگر ملز ریفرنس میں درخواست ضمانت پر سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ پیراگون اسکینڈل کیس میں خواجہ برادران کے عدالتی ریمانڈ میں 11 دن کی توسیع۔ عدالت کا خواجہ برادران کو 24 جنوری کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم۔ آئندہ سماعت پر محکمہ مال کے گواہان طلب۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بدین میں ضلعی ہیڈ کوارٹرز ہسپتال کا افتتاح کر دیا۔ کہا ڈاکٹرز اپنے شعبے سے بہت کم مخلص نظر آتے ہیں۔ سندھ میں ڈاکٹرز کی کمی کو پورا کیا جائے گا۔ پلان تیار کیا جا رہا ہے کہ ہمیں کتنے ڈاکٹرز کی ضرورت ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی سے برطانوی ہائی کمشنر ڈاکٹر کرسٹن ٹرنر اور سربراہ DFIADJ نال شاہ کی ملاقات۔ پرویز الہی نے کہا کہ برطانیہ اور پاکستان کے درمیان ہمیشہ اچھے اور خوشگوار تعلقات رہے۔ باہمی تجارت کو مزید فروغ دینے اور رابطہ عوام مہم بڑھانے کی ضرورت ہے۔ سینٹ نے پوسٹل سروسز قانون کی تصدیق اور نفاذ کا بل منظور کر لیا۔ نون لیگ کے سینیٹر عبدالقیوم نے الیکشن کمیشن سے متعلق آئینی شقوں سے 213 اور 215 میں مزید ترمیم کا بل ایوان میں پیش کر دیا۔ چیئرمین سینٹ نے بل قائمہ کمیٹی کے سپرد کر دیا۔
हुकूमत की जानिब से बिल की मुखालफत। सेनेटर आजम सवाती ने कहा पार्लिमानी कमेटी के रूल्स में 2/3 अक्सरियत की शिक आइन से मुतसादिम है। न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट के तीसरे फ्लोर से गिरने वाली 4 साला अनाया पिम्स अस्पताल में दम तोड़ गई। बच्ची वालिदैन के हमरा एयरपोर्ट पर मौजूद थी। खेलते हुए लिफ्ट से मुल्हिका जंगले से नीचे गिर गई। सर के बल गिरने से अनाया बच्ची को शदीद चोटें आईं। तशवीशनाक हालत में पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया था। लाहौर में ट्रैफिक वार्डन का शहरी के साथ बस सुलीकी का एक और वाकया। मॉल रोड पर वार्डन के रिक्शा ड्राइवर पर तशद्दुद की फुटेज अब तक ने हासिल कर ली। वार्डन को रिक्शा ड्राइवर को थप्पड़ मारते देखा जा सकता है। भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली एयरपोर्ट पर फोर्सेस की कार्रवाई। 9 अफगान बाशिंदे गिरफ्तार। 1.5 किलो से ज्यादा हाई ग्रेड हेरोइन बरामद।